बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज नाव के बारे में मालूमात लेकर हाज़िर हुआ हूँ। नाव क्या चीज़ है, ये कैसे होती है, नाव कैसे उतरती है, कैसे पड़ती है, ये क्या मर्ज़ है। अक्सर आपने दोस्तों को या ख़वातीन को या किसी भी बड़े को सुना होगा, वो कह रहा होगा कि मुझे नाव पड़ी है। तो मेरे भाइयों, नाव क्या चीज़ है, इसका इलाज क्या है। अगर आप चाहते हैं तो इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूंगा और इसका इलाज भी बताऊंगा। मैं उम्मीद रखता हूं आज की वीडियो नाव के बारे में आपको बहुत पसंद आएगी। आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ख़ास करके मेरे बुज़ुर्गों और मेरी माँ, अगर आपको नाफ पड़ी है तो उसका हल क्या है, उसकी अलामात क्या हैं, ये सारी की सारी मालूमात आपको मिलेगी। ये नाफ की बीमारी जो है, अगर मर्द को पड़ जाए तो इसको नाफ नहीं कहते हैं। बाबा जी उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हाकम अली इलाहाबाद वाले बताते थे कि बेटा, मर्द को जो पड़ती है ये नाफ नहीं होती, ये बात जहन में रख लो। क्या होती है, इसको नाड़ू कहते हैं। अगर औरत को पड़ जाए, अपनी जगह से हट जाए, इसको नाफ कहते हैं। लेकिन मर्ज एक है, उसके नाम अलग-अलग है। लेकिन अक्सर मर्द भी अपने आप को कहते हैं मुझे नाफ पड़ी हुई है। तो मेरे भाइयों, नाफ है या नाड़ू है, बात तो एक है। लेकिन मर्द को जो बीमारी होगी, जैसे मर्द को कतरे आते हों, औरत को इसी के मुकाबल जो मर्ज है उसको लकोरिया कहते हैं। इसी तरह ये भी उसी तरह इस मर्ज का नाम है। तो मेरे भाइयों, डॉक्टरों के नज़दीक डॉक्टर अफान तो बहुत बोलता है ना, कहता है कि ये करो वो करो, बहुत नौजवान लड़कों को गलत कारियाँ करने का कहता है, मुश्तज़नी करने का कहता है। तो मेरे भाइयों, अक्सर मुश्तज़नी करने वाले अफराद को भी ये नाफ पड़ जाती है, नाड़ू पड़ जाता है। ये बात जहन में रखिएगा। वो कैसे पड़ता है, इसकी तफसील के लिए आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करना पड़ेगा, क्योंकि ये मुकम्मल लंबी बहस है। इसके लिए मैंने कई दिन इसको हासिल करने के लिए, इसको सीखने के लिए लगाए थे। डॉक्टर हजरात तो नाफ को मानते नहीं हैं, डॉक्टर हजरात तो नाड़ू को मानते नहीं हैं। मेरे पास एक मरीज़ा आई थी, मैंने उसको कहा मॉडल टाउन से ही थी, मॉडल टाउन एफ ब्लॉक से। तो उस औरत की, उस बहन की उम्र तकरीबन 40 साल होगी। वो मैंने उनको कहा कि आपको और कोई मर्ज़ नहीं है, नाफ पड़ी हुई है। तो उन्होंने मजाक किया मुझे और इत्तेफाक हॉस्पिटल में चले गए। उन्होंने ऑपरेशन कर दिया। ऑपरेशन के 2 साल गुजर गए, फिर भी उसकी बीमारी यूं की त्यों रही। फिर वो एक बार मेरे पास आए,
तो मैंने उनकी नाफ निकाल दी, जो हमारा मखसूस तरीका है। तो मेरे भाइयों, मेरा मकसद आपको बताने का ये है, डॉक्टर तो ऑपरेशन कर देते हैं, इनका क्या इलाज है। बात हो रही थी नाव की। नाव मेरे भाइयों होती क्या है, क्यों पड़ती है? ये आम तौर पे अगर आपको खाली पेट है तो आप वज़न उठाएंगे, आपकी नाव जो है ये साइड पे अलग हो जाती है, एक अलहदा हो जाती है। यानी ये आपकी, जिसको आप नाव कहते हैं, आपके पेट के अंदर नाव का निशान है। इस जगह से अगर आप हाथ रखेंगे, अंगूठा रखेंगे, उंगली रखेंगे, आपको धड़कती हुई नज़र आएगी। ये इस जगह से होना ज़रूरी है। अगर इस जगह से हट गई है, दाएं हो गई है, बाएं हो गई है, या ऊपर को हो गई है, तो समझ लो आपको नाड़ू गिर चुका है या चढ़ चुका है। अगर दाएं बाएं है तो गिर चुका है, अगर ऊपर को चली गई है तो फिर नाड़ू ऊपर को चढ़ चुका है। ये होता क्या है मेरे भाइयों? आपने जानवर को ज़िबा किया होगा ईद के मौके पर, या आपने किसी कसाई को देखा होगा, जब वो जानवर को ज़िबा करते हैं, उसका पेट चाक करते हैं, उसके अंदर से अंतड़ियाँ निकलती हैं। वो एक पैप नुमा की शक्ल में होते हैं, उसको ऐसे खींचते जाते हैं, वो निकलता चला जाता है। तो मेरे भाइयों, जब वो उन पेट के अंदर, उन अंतड़ियों के अंदर खुश्की पैदा हो जाती है, तो आपने अपनी ताकत से ज़्यादा वज़न उठाया, मिसाल के तौर पे आपने 20-30 किलो 40 किलो वज़न उठाया, लेकिन झटके के साथ। अगर आपका पेट खाली है तो आपकी वो अंतड़ियाँ जो हैं वो हिल जाएंगी, वो अपनी जगह से हिल जाती हैं, या उनको दब आ जाती है। उनको, जैसे आपने पानी का पाइप देखा होगा जो नलके के साथ लगा हो, अगर उसको बेंड आ जाए तो पानी के अंदर रुकावट आ जाती है, या तो नलके से उतर जाता है या फिर पानी बड़े ज़ोर से निकलता है। ये ख़ास करके इसका असर जो है मोशन पर, पखाने पर पड़ता है। अक्सर दोस्त कहते हैं हमें कब्ज़ है। अक्सर मेरे पास ऐसे मरीज़ आते हैं, कहते हैं हकीम साहब कब्ज़ की दवा दे दो। मैं दे देता हूँ, या किसी और से भी ले लेते हैं। एक मरीज़ मेरे पास तकरीबन 10 दिन रोज़ाना अपने बच्चे को भेजे, जो हकीम साहब से कब्ज़ की दवा लेकर आओ, वो ले जाता। लेकिन मैंने उससे पूछा अपने पापा को भेजो, कहते हैं मेरे पास इतना टाइम नहीं है। मैंने कहा फिर मेरे पास दवा भी नहीं है। आखिर वो मेरे पास आ गया, मैंने उसको चेक किया, मैंने कहा तुझे तो नाव पड़ी हुई है। लेकिन नाव पड़ी हुई है और वो कब्ज़ की दवा खा रहा है। कई दोस्त ऐसे होते हैं, वो कहते हैं हमें मोशन लगे हुए हैं, लेकिन पड़ी हुई नाव होती है। मेरे भाइयों, नाव की अलामत यह है कि पेट के अंदर दर्द होती है, कब्ज़ जैसी कैफियत होती है, मैदे के मसाइल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, खाने की ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है। तो इसके अलावा टांगों की जो पिंडलियाँ होती हैं ना, वो दर्द भी करती हैं और खैंची खैंची सी महसूस होती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि मुझे नाव पड़ी हुई है, आप अपनी नाव वाली जगह पर अपने अंगूठे को रखें ऐसे, जो पेट के ऊपर निशान है नाव का, उसके ऊपर देखें। अगर धड़कन हो आपके अंगूठे के नीचे, धड़कन, नाव धड़क रही है, हरकत महसूस हो रही है, तो समझ लो ठीक है। अगर दाएं बाएं ऊपर है तो समझ लो नाव पड़ी हुई है। इसके साथ आपकी सेहत ख़राब हो जाएगी। जितने भी मेरे भाई, मेरे दोस्त बैरून मुल्क में हैं, अगर 10 हैं तो उनमें 8 या 7 दोस्तों को नाव पड़ी हुई है। ये मुझे नहीं पता क्यों। जितने भी मेरे साथ रब्ता करते हैं, पता नहीं उधर क्या खुराक खाते हैं। मैंने एक दोस्त से पूछा, भैया आपको क्या खाते हैं?
کہتا ہے جی میں روزانہ صبح اٹھتا ہوں تو کیا اس کو بادام کھاتا ہوں، چنے کھاتا ہوں، اس طرح کی خشک چیزیں کھانے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے جو خشک میوہ جات ہوتا ہے تو یہ عام ڈرائی فروٹ کی دکانوں سے ملتا ہے، کہتا روزانہ 2 مٹھیں بھر کر میں کھاتا ہوں۔ تو اصل جو اس کو مسئلہ تھا اس کو بھی ناف کا پڑا ہوا تھا۔ اگر آپ یہ چیزیں کھا رہے ہیں تو ساتھ دودھ بھی پیو میرے بھائیوں۔ ایک میرے پاس بھائی صاحب آئے، کافی عرصہ کی بات ہے، اس نے کہا کہ حکیم صاحب مجھے ناف پڑی ہوئی ہے۔ میں نے چیک کیا، میں نے کہا آپ اپنی خوراک کے بارے میں بتاؤ۔ اس نے بتایا، میں نے کہا آپ نے کل کیا کھایا تھا، پرسوں کیا کھایا تھا، ایک ہفتے کے بارے میں ساری معلومات دو۔ اس نے بتایا کہ میں 3-4 دن سے نا شام کو گھر لیٹ جاتا ہوں تو سردی بہت ہے تو انڈے کھا رہا ہوں۔ جب کوئی بھی بچہ، اکثر بازار میں بچے یا کوئی بڑا انڈے بیچ رہا ہوتا ہے تو میں اس سے 10-12 انڈے لے لیتا ہوں۔ وہ چھیلتا جاتا ہے اور میں کھاتا جاتا ہوں، کھانا نہیں کھاتا، میں کھانے کی جگہ پر انڈے ہی کھا لیتا ہوں۔ تو میں نے کہا بھائی اور کیا کھاتے ہو؟ کہتا کچھ بھی نہیں، پانی بس پی لیتا ہوں۔ تو میرے بھائیوں، ایک بار مجھے استاد محترم نے بتایا تھا، بیٹا اگر آپ نے ایک انڈا کھایا ہے، انہوں نے تو دیسی انڈے کی بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا بلیتی انڈا تو کھاؤ بھی نہ، لیکن دیسی انڈا کھاؤ۔ تو اگر آپ فائدہ چاہتے ہو انڈے کا، شیر جتنی طاقت چاہتے ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے سردی میں فائدہ ہو تو پھر سن لو انڈا کیسے کھانا ہے۔ ایک انڈا کھاؤ اور اس کا جو خول ہے اس کو دیسی گھی سے بھر کر اوپر سے دودھ میں ڈال کر پی لو، یا ایسے ہی کسی چیز میں ڈال کر پی لو۔ اگر آپ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ صرف 3-4 دن ایسے انڈا کھا لو، آپ کو پیٹیاں انڈوں کی کھانے سے بہتر ہے صرف 7 دن دیسی انڈا اور اس کا خول جو ہے دیسی گھی سے بھر کر کھا لو، اتنا آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کے اندر خشکی ختم ہو جائے گی، آپ کی انتڑیوں کے اندر جتنی بھی خشکی ہے جسم کے، اکثر دوست آتے ہیں کہتے ہیں حکیم صاحب ہمیں خشکی بہت ہے، سر میں خشکی ہے، جسم میں خشکی ہے، اور خشکی کی وجہ سے خارش بھی ہوتی ہے۔ اتنے انڈے کھاؤ گے تو خشکی تو ہوگی، الرجی تو ہوگی۔ میرے بھائیوں، اگر آپ انڈے کھا رہے ہیں ساتھ دیسی گھی بھی کھائیں۔ اگر آپ دیسی گھی نہیں کھا سکتے تو ساتھ کم از کم 1-2 گلاس نیم گرم دودھ کے پیو۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ناف کو نکلوانا چاہتے ہیں، اگر آپ پاکستان میں کسی بھی جگہ پر رہتے ہیں، اگر آپ دنیا کے کسی کونے میں بھی رہتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں ویڈیو کال کے ذریعے ناف نکالیں گے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھ لیں میرے بھائیوں، اگر آپ کو ناف پرانی ہو چکی ہے، چاہے خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں جن کو ناف نہیں ناڑو ہے، تو ناڑو پڑے ہوئے کو کئی سال گزر چکے ہیں، 10 سال ہے، 15 سال ہے، 20 سال گزر چکے ہیں۔ میرے پاس 20 سال پرانی ناف ناڑو والے مریض کئی دفعہ آ چکے ہیں اور الحمدللہ ان کا علاج کیا ہے۔ میرے پاس ناف اور ناڑو کے مریض جو ہیں سینکڑوں آ چکے ہیں، صرف ایک مریض میرے پاس ایسے آیا ہے، اس کو ابھی تک آرام نہیں آ رہا، پتہ نہیں کیا ہوا ہے اس کو۔ بہت کوشش کی ہے، اس کو 6 ماہ میں نے دوا بھی کھلائی ہے، اس کو نکال کر ادھر سے بھیجتا ہوں، 10 دن بعد پھر ناف پڑ جاتی ہے، 15 دن بعد پھر ناف پڑ جاتی ہے، لیکن ایک بار آرام آ جاتا ہے، لیکن پکا اچھی طرح اس کو آرام نہیں آیا۔ اللہ ہی جانتا ہے کہ اس کو کیا ہے، کیوں نہیں آرام آ رہا، لیکن
اس کے علاوہ کوئی ایسا میرا مریض نہیں ہے، میرا بھائی، میرا دوست، میری بہن نہیں ہے جس کو اللہ نے شفا نہ دی ہو۔ میں اس کے لیے دعا گو، اللہ اس مریض کو ناف جیسی موذی مرض سے نجات دے دے۔ میرے بھائیوں، وہ بہت تکلیف میں ہو جاتا ہے جب میرے پاس آتے ہیں دواخانہ پر 15 دن 12 دن 10 دن تو وہ بالکل ٹھیک رہتے ہیں، جو ہی گھر میں کوئی وزن اٹھایا نہیں، سیڑھیاں چڑھی نہیں تو اس کو ناف پڑ جاتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس کا علاج جو ہے، اگر آپ چاہتے ہیں، ایک نسخہ میں آپ کو بتاؤں گا، دوسرا نسخہ جو ہے آپ ہمارے دواخانہ سے منگوا سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، ثابت اسبگول لینا ہے، ثابت اسبگول لینا ہے۔ اس کو پہلے آپ نے اس کے اندر سے صفائی کرنی ہے، کنکر منکر یہ وہ لٹن پٹن گند بند ہوتا ہے اس کے اندر، وہ آپ نے اس سے نکال لینا ہے۔ صفائی کرنے کے بعد ایک جار میں رکھ لینا، آدھا کلو لے لیں، پاؤ لے لیں، سستا مل جاتا ہے میرے بھائیوں۔ تھوڑا سا پانی لے لیں، 1 کپ پانی لے لیں، اس کے اندر اس کا 1 چمچ آپ نے بھر کر ڈال دینا ہے۔ چمچ کون سا؟ چاول کھانے والا، چھوٹا ٹی سپون نہیں، بڑا چمچ آپ نے ڈالنا ہے۔ شام کو آپ نے رکھ دینا ہے، شام سے مغرب سے لے کر رات کو سوتے وقت جب آپ کے پاس ٹائم ہو، آپ نے اس کو 1 چمچ رکھ دینا ہے پانی میں ڈال کر۔ صبح آپ نے کیا کرنا ہے، خالی پیٹ آدھا کلو نیم گرم دودھ لینا ہے، نیم گرم دودھ لینا ہے۔ ابل تو بہتر تو یہی ہے گرم گرم دودھ ہو، کیونکہ سردی کا موسم ہے۔ اگر گرمی کا موسم ہو تو پھر آپ نے ٹھنڈا دودھ لینا ہے۔ جیسے آج کل موسم ہے، آج کل تو آپ کو گرم گرم دودھ لینا ہوگا، اس کے اندر وہ ٹھنڈے، کیونکہ وہ تو پہلے ہی ٹھنڈا ہے، پانی بھی ٹھنڈا ہوا پڑا، رات کا پڑا ہوا ہے، تو آپ نے اس کے اندر مکس کرنا ہے اور اچھی طرح اس کو پھینٹ دینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس کو آپ نے اس کے اندر 2 چمچ شہد کے ڈالنے ہیں، 2 چمچ شہد کے ڈالنے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، پھر اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کر کے نوش کرنا ہے۔ پھر ٹھیک آدھے گھنٹے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے، یا اگر آپ نے کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے آپ اپنی مرضی سے کریں۔ تو ایک بات ذہن میں رکھ لیں، جو میرا بھائی ناف اور ناڑو کا مریض ہے، اس کے لیے چاول کھانا ممنوع ہے۔ وہ چاول خاص کر کے بریانی نہ کھائے، لال مرچ اور تیز مسالہ جات کوئی بھی چیز نہ کھائے۔ اب چلتے ہیں میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ناف یا ناڑو ٹھیک ہو، تو پھر جب بھی آپ رات کو سوتے ہیں نا، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ اپنی ناف کے اندر سرسوں کے آئل کے قطرے یا بادام روغن کا ہے۔ سرسوں کا آئل تو سستا ہے، اس کے آپ 3-4 قطرے ڈراپ میں ڈال لیں اور 3-4 قطرے ناف میں ڈال لیا کریں۔ تو اگر آپ کے پاس بادام روغن ہے تو 3-4 قطرے خود پی لیا کرو سوتے وقت، 1 قطرہ جو ہے ناف میں ڈال لیا کرو۔ تو میرے بھائیوں، جیسے جیسے آپ ڈالتے جائیں گے، آپ کو فائدہ ہوتا چلا جائے گا، آپ کے اندر شباب آتا چلا جائے گا، آپ کا جو چہرہ ہے، جو بھی دیکھے گا اس کی نظر آپ کی طرف ٹھہر جائے گی، جو دیکھے گا اس کی نظر ٹھہر جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو پھر ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب ٹھوک کر چاہیے گا، اور اس کو لائک بھی کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ہر چوتھا آدمی، ہر 5واں آدمی ناف اور ناڑو کے مرض میں مبتلا ہے۔ میرے بھائیوں، ہمارے دواخانہ پر اگر آپ تشریف لانا چاہتے ہیں تو ہمارا دواخانہ ہے طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ دوسرا ہمارا دواخانہ طیبہ دواخانہ ہے، مین ملتان روڈ، سندر اڈا، لاہور۔ تو میرے بھائیوں، سندر اڈا ملتان روڈ
جو दवाखाना उस जगह पर हम होते हैं सुबह 8 बजे से लेकर 12 बजे तक। और जो क्यू ब्लॉक मॉडल टाउन लाहौर में हमारा दवाखाना है वहाँ हम होते हैं 3 बजे दोपहर से लेकर रात 10 बजे तक। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आपको कोई ऐसी मूजी मर्ज लगी हुई है जो आप किसी को बताना नहीं चाहते, आप किसी से शेयर नहीं कर सकते, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपनी मुकम्मल मालूमात, अपनी मुकम्मल हिस्ट्रीज हमें सेंड करें। हम देंगे आपको मुफ्त तिबी मशवरे। अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, आपकी दुआओं का तालिब हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। अल्लाह आप सब का हामी व नासर हो। जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें किसी भी मर्ज़ में मुब्तला हैं, अल्लाह उनको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। तो मेरे भाइयों, मैं आखिर पर फिर कहता हूँ, कोई भी मेरा भाई या बहन बे औलाद है, कोई जोड़ा बे औलाद है, उनसे मेरी गुजारिश है, एक बार तैयबा दवाखाना हकीम सुंदरवी को ज़रूर आजमाएं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।